अज़ीज़ान मन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बहुत सारे दोस्त बार बार मेल कर रहे हैं, मैसेजेस कर रहे हैं कि डॉक्टर साहब आप जो है ड्राई कफ पे वीडियो बनाएं जिसमें होम्योपैथिक की मेडिसिन बताई जाए। तो उनसे गुजारिश है कि मैंने पहले भी ड्राई कफ पे एक वीडियो बनाई हुई है और आज मैं नए नुस्खे के साथ मैं दोबारा से आपको ज़हमत दे रहा हूँ, ड्राई कफ की मेडिसिन बता रहा हूँ। तो आप ये देख लें, समझ लें। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि मौसम सरमा का ये नज़ला खांसी जो है ये तोहफ़ा होते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा सर्दी की वजह से खुश्की ज़्यादा हो जाती है और सांस लेने में जो है दुश्वारी होती है और आबो हवा बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, जिसके बायस सांस की नालियों में, फेफड़ों में ठंडक की वजह से प्रॉब्लम होता है और फिर खांसी शुरू हो जाती है। ये खुश्क खांसी जो है ये इसमें रेशा वगैरह बिल्कुल नहीं निकलता, अगर निकलता भी है तो बहुत कम होता है। और इसके जो असबाब हैं वो ज़्यादातर तो सर्दी, गर्दो गुबार, धुआं और बाज़ात ये जो है खांसी ट्रांसफ़र भी हो जाती है एक से दूसरे को, तो ऐसा भी मुमकिन है, लेकिन उसकी कंडीशंस और होती हैं। बूढ़े लोगों में खुश्क खांसी जो है वो ज़्यादातर ठंड की वजह से और ठंडी हवा, खुश्क हवा की वजह से पैदा होती है या उन्हें लगती है। और रात को ज़्यादातर इसकी अलामात में एक अलामत ये बड़ी अहम है कि रात को ये बहुत ज़्यादा होती है और बेचैनी पैदा कर देती है और प्यास भी लगती है मरीज़ को। और बाज़ औक़ात तो इतना शदीद अटैक होता है कफ का कि मरीज़ का जो यूरिन है वो पास आउट हो जाता है और उसका पेशाब निकल जाता है और खांसी जो है वो रुकने का नाम नहीं लेती। बार बार खांसी आती है और गले में हल्की सी खराश होती है और फिर खांसी आना शुरू हो जाती है, या मरीज़ बोलने की कोशिश करता है, बात करने की कोशिश करता है, तो उसे खांसी का दौरा शुरू हो जाता है। तो सर्दी की खांसी, खुश्क खांसी, ड्राई कफ, एलर्जी वाली खांसी के लिए आज मैं आपको मेडिसिन बता रहा हूँ। बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है ये, 30 पोटेंसी में है, आप नोट कर लीजिए अपने पास, इसको समझ लीजिए। सबसे पहली मेडिसिन है एकोनाइट, 30 पोटेंसी में आपने लेनी है। दूसरी मेडिसिन है बेलाडोना, ये भी 30 पोटेंसी में लेनी है। तीसरी मेडिसिन है स्पोंजिया, ये भी 30 पोटेंसी में लेनी है। चौथी मेडिसिन है कार्बोवेज, ये भी 30 पोटेंसी में लेनी है। और पांचवी मेडिसिन है कॉस्टिकम, ये भी 30 पोटेंसी में लेनी है। ये 5 मेडिसिन का मुरक्कब आपने तैयार करना है ड्राई कफ के लिए। बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हों और नौजवान हों, किसी भी उम्र में, ख़वातीन हो या मर्द हो, जिनको ये ड्राई कफ का मसला बन गया है और वो ठीक नहीं हो रहा, तो इनिशियली ये मेडिसिन जो मैंने बताई है शुरू में ही आप दे सकते हैं। अगर मसला ज़्यादा है और फिर भी ये मेडिसिन देने से ठीक नहीं हो रहा, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह से बड़ी उम्मीद है कि ये इससे बिल्कुल मसला ठीक हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। फिर भी आप समझ रहे हैं कि काफ़ी दिन हो गए हैं, खांसी जो है वो ख़त्म नहीं हो रही, फिर उसके लिए मैं वीडियो का लिंक नीचे दे दूँगा। पहले मेरी वीडियो बनी हुई है, वो आप देख लीजिएगा, उसमें मैंने मेडिसिन बताई हैं, वो 200 पोटेंसी में है, वो फिर आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। अभी आप मेडिसिन दोबारा से नोट कर लीजिए। वैसे मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे भी मेडिसिन लिख देता होता हूँ, फिर भी आपको एक दफ़ा बता देता हूँ। एकोनाइट, बेलाडोना, स्पोंजिया, कार्बोवेज और कॉस्टिकम, ये पांचों मेडिसिन आपने 30 पोटेंसी में लेनी है। और करना यूँ है कि इन पांचों को आपस में आपने मिला लेना है और मिलाने के बाद आपने इसको जो है 15 कतरे 2 घूंट पानी में मिला के, ताज़ा पानी में मिला के मरीज़ को दिन में 3 से 4 दफ़ा आप दे सकते हैं उसकी अलामात के मुताबिक। और मरीज़ को ये भी आप हदायत करें कि वो स्टीम ले, गर्म पानी की स्टीम रोज़ाना लें, रात को सोने से पहले ज़रूर स्टीम ले, और खट्टी चीज़ों से और ठंडी चीज़ों से परहेज़ करें। और ऐसी चीज़ें जो एलर्जी पैदा करती सांस अपना खुराक की नाली में और जिसकी वजह से गले ख़राब होने का ख़दशा है, ऐसी चीज़ें, ऐसी अशिया, बहुत ज़्यादा ऑयली, खट्टी, फ़ास्ट फूड, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह से
وہ پرہیز کریں اس دوران، تو انشاءاللہ کھانسی جو ہے، ڈرائی کف جو ہے، یہ جلدی ٹھیک ہو جائے گی اور بالکل ختم ہو جائے گی اور آپ نارمل ہو جائیں گے۔ اسی میں اگر آپ کھانسی کے ساتھ کوئی سیرپ وغیرہ بھی ایڈ کرنا چاہیں تو اس میں آپ سیرپ بھی کوئی ڈرائی کف کا ہومیوپیتھک میں لے سکتے ہیں۔ تو میرے پاس بھی ایک سیرپ موجود ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، آپ دیکھ لیجئے۔ میرے پاس بڑی پیکنگ میں بھی ہے اور چھوٹی پیکنگ میں بھی ہے۔ یہ دیکھیے پاؤنڈ پیک میں میرے پاس یہ ہے ڈرائی کف کے لیے، اور یہ پاؤنڈ پیک میں میرے پاس پڑا ہے ڈرائی کف کے لیے۔ یہ سیرپ بھی آپ مریض کو دے سکتے ہیں۔ اور دوسرے یہ بھی سیرپ ہے میرے پاس ڈرائی کف کے لیے، وہ شوگر فری تھا جو پہلے میں نے دکھایا ہے، یہ ود شوگر ہے۔ یہ آپ جن کو شوگر نہیں ہے اور وہ بالکل ٹھیک ہے، شوگر کی علامات نہیں پائی جاتی، ان کو یہ والا دے سکتے ہیں۔ اور خدا نخواستہ اگر کسی کو شوگر ہے تو وہ پھر یہ سیرپ لے سکتے ہیں۔ یہ میں بتاتا ہوں آپ کو، یہ کینٹ کمپنی کا، اور یہ بھی بہت اچھے ہیں ڈرائی کف کے لیے۔ میرے پاس چھوٹی پیکنگ میں بھی ہے یہ سیرپ جو وداؤٹ شوگر ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھ لیجئے، یہاں میرے پاس پڑا ہوا ہے، یہ ہے چھوٹی پیکنگ میں، یہ دیکھ لیجئے۔ یہ ڈرائی کف میں بہت زبردست سیرپ ہے، شوگر فری ہے یہ، اور اسے آپ دے سکتے ہیں مریضوں کو، کسی کو بھی دے سکتے ہیں، یا خدا نخواستہ اگر کسی کو شوگر ہے تو اسے بھی یہ آپ دے سکتے ہیں۔ بہت اچھا سیرپ ہے۔ اور اگر کسی کو شوگر نہیں ہے تو پھر آپ اس کو دوسرے والا جو میں نے دکھایا وہ بھی دے سکتے ہیں سیرپ۔ اور سیرپ استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے آدھا کپ جو ہے وہ نیم گرم پانی کا لینا ہے، ہلکا گرم ہو، تیز گرم نہ ہو۔ اس میں آدھا کپ نیم گرم پانی میں 2 چمچ ڈرائی کف سیرپ جو بھی آپ لیں گے، وداؤٹ شوگر یا ود شوگر والا، اس کے 2 چمچ اس کپ میں ڈالنے ہیں، اور چمچ سے اچھی طرح ہلا لینا ہے اس کو، اور پھر چھوٹے چھوٹے گھونٹ سپ سپ کر کے آپ نے وہ لینا ہے۔ اسی طرح صبح، دوپہر، شام اور رات، دن میں 4 دفعہ یہ سیرپ لے لیں گے، اور جو میں نے میڈیسن بتائی ہیں یہ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ڈرائی کف جو ہے یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، اور آپ نارمل اور صحت مند ہو جائیں گے۔ میں ہمیشہ آپ کی صحت کے لیے دعا گو رہتا ہوں، اور ہمیشہ میری یہ خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی عطا کرے۔ کسی بھائی کو، دوست کو کوئی بھی مسئلہ ہو میڈیسن سے ریلیٹڈ جو آپ ڈسکس کرنا چاہتے ہوں، کوئی پرابلم ہو جس کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہوں، تو آپ ضرور مجھ سے رابطہ کریں۔ میرا فون نمبر، ای میل ایڈریس، واٹس ایپ نمبر ویڈیو کے نیچے موجود ہوتا ہے، اور آپ وہاں سے میرا نمبر لے کے مجھے رابطہ کر سکتے ہیں مجھ سے، اور اپنی مسئلہ بتا کے میڈیسن تجویز کروا سکتے ہیں۔ ضروری ہدایت یہ ہے کہ میڈیسن تجویز کروانے کے بعد آپ جب میڈیسن خریدتے ہیں اس کی ایک پکچر کھینچ کے مجھے ضرور بھیجیں، تاکہ میں چیک کر لوں کہ میڈیسن آپ نے ٹھیک لی ہے، کوئی اسپیلنگ مسٹیک کی وجہ سے میڈیسن تو نہیں غلط لے لی، اور پھر آپ کو میں دوبارہ سے بتا دوں گا کہ اس کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے آپ نے، اور اس کی ڈوزز کیسے لینی ہے۔ تو یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ آپ میرا چینل دیکھتے ہیں اور اسے لائک اور شیئر بھی کرتے ہیں، بہت شکر گزار ہوں آپ سب کا۔ ایک ضروری گزارش یہ ہے کہ آپ اپنے دوستوں کو بھی بتائیں، رشتہ داروں کو بھی بتائیں، اور ملنے جلنے والوں کو بھی بتائیں، تاکہ اگر ان میں سے کوئی مریض ہے اور کسی کو شاید ضرورت ہو میڈیکیشن کے لیے، یا کسی کو علاج کے لیے کوئی مشورہ کرنا ہو، تو آپ کی وجہ سے اس کا یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے، اور وہ اپنے پریشانی سے نکل سکتا ہے۔ یہ ایک صدقہ جاری ہے، کسی کو اچھی بات بتائیں، کہ بھلائی کریں لوگوں کے ساتھ، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ بھلائی کرے گا۔ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ انہی گزارشات کے ساتھ، بہت ساری دعاؤں کے ساتھ، میں ڈاکٹر ظہیر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔